अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दो टोक। मैं हूं आपके साथ खतीजा राठौर। नाजरीन, गिरती दीवार को एक धक्का और दो, ये मिसरा किसी सियासी जमात के लिए नहीं बल्कि मुल्क की मौजूदा बदतरीन मईशत की सूरत हाल के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। अगर हम बात करें डॉलर की तो डॉलर आसमानों से बातें कर रहा है। दूसरी जानिब अशरफ खुर्दनोश की कीमतों में इजाफे के बाद अवाम खासा परेशान नजर आ रहे हैं। लेकिन चंद एक पाकिस्तानी ऐसे भी हैं जो इन हालात में मुतमईन हैं। कौन है वो लोग? वो लोग हैं जिनके फ्लाइट्स बाहर हैं, ये वो लोग हैं जो इलाज करवाने बाहर जाते हैं, जिनके बच्चे तालीम और दीगर निज़ाम जो हैं वो बैरून मुल्क मुंतकिल हैं। और यहाँ पे हम बात करते हैं कि IMF की जो शरायत है वो सख्त होती जा रही है, आम आवाम पे जो है वो बोझ बढ़ता चला जा रहा है। इस पे भी बात करेंगे। दूसरी जानिब कराची की दो बड़ी जमातें MQM और पीपल्स पार्टी जो है वो आमने सामने आ गई है। MQM के मुतालबात अब तक पूरे ना किए गए तो वो धरने पे चले जाएंगे, ऐसा उन्होंने वाजे कह दिया है। इस पे बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है स्कॉलर हैं मोहसिन काज़मी साहब, इनसे बात करेंगे। साथ ही साथ इनके हमरा हैं मेहताब चौंदी वाले, इनसे भी बात करेंगे। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमें मसूद रहमान साहब ने ज्वाइन किया है। आप तीनों को प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। सबसे पहले रुख कर लेते हैं मोहसिन साहब का। मोहसिन साहब, अगर हम बात करें IMF की तो ये बताया जा रहा है कि सख्त शराइत हैं जिन पे जो है हमें फॉलो करना होगा, क्योंकि अगर हमने उनकी बात ना मानी तो फिर उसके बाद जो है पाकिस्तान डिफॉल्ट कर सकता है। क्या समझते हैं आप कि हमारे पास इसका कोई दूसरा रास्ता है या हमें IMF की बात जो है वो माननी पड़ेगी? आज हम जिस स्टेज पे पहुंच गए हैं वहाँ IMF के अलावा कोई रास्ता नहीं है। ठीक है। और मैं आपको बताऊँ, यही प्रोग्राम में मैं कह के गया हूँ पिछले प्रोग्राम में कि आप IMF से डील भी कर लेंगे, मुल्क डिफॉल्ट की तरफ जा रहा है और जाएगा ये जी। आज फाइनेंशियल टाइम्स की आप रिपोर्ट पढ़ लें जी। उसके अंदर ये हेडलाइन आई है कि इसके बावजूद पाकिस्तान को डिफॉल्ट की तरफ ले जाया जाएगा, यानी पहुंच जाएगा। अब बात ये कि यहाँ लोग कहते हैं कि डिफॉल्ट कब होता है, तो एक तो आपकी टेक्निकल डेफिनेशन जो आपके माहिर माशियात हमें समझाते हैं जी। वो ये कहते हैं कि जब आप कर्जा देने के काबिल ना रहे और सूद देने के काबिल ना रहे, बिल्कुल ऐसे, तो आप हो गए डिफॉल्ट हो जाते हैं। लेकिन मेरी दूसरी सोच ये है कि हर घर डिफॉल्ट हो चुका है। अच्छा, कता कलामी की माजरत चाहूंगी। आपने कहा कि अगर हम सूद ना दे सकें, लेकिन उस सूद को देने के लिए तो मजीद कर्जा ले रहे हैं, तो अब ये सिलसिला कब तक चलेगा? क्योंकि आप देखें उस आज से 9-10 महीने पहले आपके खजाने में 16 अरब डॉलर थे, आज आपके 3.4 अरब डॉलर है। ठीक है। आप कहाँ से कर्जा देंगे? तो ये बाकायदा नाअहली हमारी कह लीजिए पिछली हुकूमत यानी जब से इन्हें चार्ज लिया है, मुझे तो उम्मीद थी कि लोग आए, 13 पार्टियां हैं, 33 साल का इनका एक्सपीरियंस है, ये शायद मुल्क के साथ कोई मुखलिस हो जाएंगे और ये महंगाई पर कंट्रोल करेंगे। करने के बजाय वो महंगाई जो उस वक्त 13.13% थी आज 27% है। और दूसरी बात ये कि जो अशिया खुर्दनोश की जो महंगाई है वो 43% है इस वक्त। बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक है ना। अब मेरा सवाल ये कि वजीर खजाना साहब बैठ के एक ऐसा बजट किसी को बना के दे दें कि एक मिडिल क्लास की आमदनी जो है 40 से 50 हज़ार रुपए है। ठीक है। उसमें वो किराया भी दे रहा है, बच्चों की तालीम भी दे रहा है, ग्रोसरी भी ला रहा है, वो कैसे ला सकता है? एक बजट बना के उसको देते हैं। और जब उन पे पेट्रोल बम गिरा दिया गया हो। बिल्कुल उसके। और दूसरी ये कि हर आने वाला दिन हमें अच्छी खबरें नहीं दे रहा है। ठीक है। कहीं ये उम्मीद हो कि चले हम 3 महीने ये बर्दाश्त कर लेंगे, 3 महीने के बाद फिर हमारे हालात अच्छे हो जाए, वो भी यहाँ पे कहीं नजर नहीं आ रहा। ये उसकी वजह क्या है? एक थोड़ी सी जिद है। देखिए जिद कैसी, जरा ये बताइए, जिद कैसी? क्या चीज? आपने कहा थोड़ी सी जिद है। हाँ। तो मैंने कहा जिद कैसी? जिद ये है कि इन तमाम मसाइल का हल जो है वाकई इलेक्शन है, आम इंतखाबात। अच्छा, आम इंतखाबात का मकसद क्या होता है? आप फिर अवाम में चले जाएं और अवाम से मशवरा लें कि देखिए अब जो हुकूमत का हक है हमें दीजिए ताकि हम इस मुल्क को बेहतर बनाएं। तो मैं ये कहता हूँ कि उसके अंदर ये थोड़ी हो गया कि इमरान खान ही इलेक्शन में जीतेंगे, हो सकता है कोई और जीते, हो सकता है नवाज शरीफ जीते, हो सकता है पीपल्स पार्टी जीते। तो आप जाएं तो इलेक्शन के अंदर, आपका इलेक्शन से भागना ये महंगाई को लेके जा रहा है। IMF ने भी ये कंडीशन लगाई है कि आप उनके साथ। इलेक्शन से कौन भाग रहा है ये बताइएगा जी? इलेक्शन से कौन भाग रहा है ये बताइएगा? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इलेक्शन से भाग रही है, जमात इस्लामी इलेक्शन से भाग रही है, क्योंकि इमरान खान ने तो वाजे कह दिया कि 90 दिन में इलेक्शन हमें चाहिए वरना आर्टिकल 6 लगा देंगे। देखिए इलेक्शन से जो भाग रहे हैं वो 13 पार्टियों का टोला है इस वक्त
जो हुकूमत में है। जी मसला है कि उन्होंने कोई चीज डिलीवर की नहीं है। अब वो कल अवाम में खड़े होंगे तो फिर क्या जवाब देंगे वहां पे? ये हमजा साहब यहाँ बयान दे के गए, आपको मालूम है कि अभी 6 महीने पहले वो कह के गए हम किस इलाकों में कैसे जाएं, वहाँ पे लोग हमसे सवाल कर रहे हैं। तो इसका मकसद ये कि हर जगह निगेटिविटी आपके लिए आ चुकी है। अब भी सवेरा है, अब भी सवेरा है। ये सारे सियासतदान बैठ के एक मुत्तफ़िक़ा फैसला करें। हमारी माशी हालत ऐसी नहीं है कि आप एक 80 सीटों का इलेक्शन एक कराएं और उसके बाद आम इलेक्शन में आप 6, 7, 8 महीने के बाद जाएं। बेहतर है दोनों को मिस कर दें और इसको भी कर दें, क्या नाम है, आपके असेंबली के जो इलेक्शन हो रहे हैं, ताकि एक वक्त में सारा खर्चा हो। वरना ये अगर डिवाइड करके आप करेंगे मुल्क माशी तौर पे और पीछे जाएगा। मसूद रहमान साहब की जानिब जाऊंगी। मसूद साहब, एक तरफ तो हम बात कर रहे हैं IMF की जो है सख्त शराइत जो है वो सामने आ रही हैं, दूसरी जानिब अवाम पे खासा बोझ आ रहा है। आपकी सूबाई हुकूमत है, सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, अवाम को क्या रिलीफ देने जा रहे हैं आप लोग? क्या कोई हिकमत अमली अपनाई गई है इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया जी। बिल्कुल हिकमत अमली बनाई गई है। देखें, पहले तो जो भाई हमारे बात कर रहे थे इसके हवाले से मैं बता दूं कि 13 पार्टियां, देखें बात ये पार्टियां सारी पहले इमरान खान साहब के साथ थी। इमरान खान साहब ने 90 दिन में सारी करप्शन ख़त्म करने का वो कहा था, लेकिन वो नहीं कर सके। और देखें, बुनियाद आप ये अगर देखते हैं इलेक्शन के हवाले से, जो भी इलेक्शन होने जा रहे हैं, इन्होंने इस्तीफे दिए। मुल्क इस हालत में नहीं था कि यहाँ पे इस्तीफे दे के दोबारा इलेक्शन कराए जाते। इन्होंने मुल्क को मज़ीद यानी कि कोशिश की दपाई की तरफ धकेलें। उसके बाद अब डॉलर आपके यहाँ से अफ़गानिस्तान KPK से जिस तरीके से अपना छालिया में और अपना गुटकों में डाल के स्मगल किए जा रहे हैं, आटा अफ़गानिस्तान से अपना बलूचिस्तान से स्मगल किया जा रहा था, ये मामला। अब आते हैं रिलीफ की तरफ। जी देखें जी, रिलीफ अल्हम्दुलिल्लाह ये है कि पाकिस्तान पीपल पार्टी की शुरू से ही कोशिश रही है कि अवाम को रिलीफ दिया जाए। और उस चीज़ का सबूत यह था, जितने ज़मीनी इलेक्शन कराची में हुए पाकिस्तान पीपल पार्टी ने जीते। अभी जितने भी आप देख लें ज़मीनी इलेक्शन हुए, मेजोरिटी हुए पीपल पार्टी ने जीती। एक आध सीट थी कुरंगी वाली, उसमें नहीं जीत सके, बाकी तकरीबन जीते। उसके बाद आपके जो बल्दियाती इलेक्शन हुए उसमें आप देख लें 96+ सीट्स जो हैं पाकिस्तान पीपल पार्टी ने। दूसरे पे जमात इस्लामी थी। जमात इस्लामी को भी MQM के बाइकाट की वजह से हमेशा फ़ायदा मिलता है, इस बार भी फ़ायदा मिला। तो अब अवाम को रिलीफ के हवाले से बिलावल साहब की तो पूरी कोशिश है। और सिंध गवर्नमेंट देखें, आटा भी सस्ता कोशिश करके उन्होंने जगह जगह के हर UC पे पहुंचाएगी और लोगों को कोशिश कर रहे हैं रिलीफ देने की। अब मुल्क को उस हाल में PTI लेकर चली गई। जिस वक्त गए तो वो आए थे तो क्या कहते हैं भैंसें बेचना शुरू कर दी, जाते हुए गड़ी और बाकी सामान सारा चोरी करके ले गए वहाँ से। तो मुल्क को, और ख़ास तौर पे जितना करप्ट टोला था, तमाम पार्टियों का निचोड़ उन्होंने अपने साथ रखा हुआ था, उन्हीं के ज़रिए करप्शन की गई। और उसके बाद मुल्क को इस हालत में लेके चले गए कि आज मुल्क बहुत ज़्यादा तबाही की तरफ गया हुआ है। तो उसको ज़ाहिर है जो खराबी करके गए उसको किसी ना किसी ने तो सही करना है। इंशाअल्लाह साहब, हम ये तो कह रहे हैं कि इमरान खान साहब ने खराबी की है और शायद उन्होंने खराबी की भी हो, लेकिन अगर हम बात करें नून लीग से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अच्छे ताल्लुकात हैं, अब तो आप लोग इत्तेहादी हैं। और उसके बाद जब हमने देखा कि पेट्रोल बम गिरा दिया गया 35 रुपये का इजाफा, जिसमें आवाम जो है उनके लिए खासा परेशानी का बाइस बन गया। फिर अशिया खुर्दनोश की कीमतों में हमने देखा इजाफा हो गया 46%। जो एक आम छोटी चीज़ें होती हैं, दाल चावल जो एक आम आदमी खाता है, जो हम और आप जैसे लोग खाते हैं, वो चीज़ें भी महंगी कर दी गई। तो इसमें तो आप इमरान खान साहब की हुकूमत को तो आप ये नहीं कह सकते ना कि उनकी हुकूमत की वजह से ये हुआ है। अब तो आपकी हुकूमत है, सूबाई हुकूमत तो आपकी रही है 16 साल से। जरदारी साहब रहे हैं, बिलावल साहब रहे हैं, उनकी जो फुप्पी हैं मैं ये कहूँगी वो रही हैं। तो आप लोगों की तो हुकूमत में तो लोग रहे हैं। फिर उसके बाद भी हम देखते हैं कि पेट्रोल बम गिरा दिया जाता है, कीमतों में इजाफा कर दिया जाता है। अगर मैं बात करूं एक बिजली का बिल, तो उस बिजली के बिल में जो टैक्स लगता है वो एक आम आदमी के लिए अफोर्ड करना कितना मुश्किल हो जाता है। क्या कहेंगे इस पर? देखें, पहली चीज़ तो ये है कि अगर पेट्रोल बम की बात आप करती हैं, या ये तो सारा, या गैस की या बिजली की, ये वफाकी इदारे, वफाक इनको खुद हैंडल करता है। उसके बाद वफाक से आपके तो नहीं है, वो है अलायंस, उसी पे मैं आ रहा हूँ। देखिए, हमारे अलायंस है, लेकिन मामलात ये कि मामलात इतने ख़राब कर दिए गए थे। जिस वक्त डॉलर यहाँ से स्मगल होना शुरू हुए, और उसके बाद मामलात ये थे कि हर तरीके से आए दिन आप ये देखें, कभी बोलते हैं 15 दिन में मुल्क डिफ़ॉल्ट हो रहा है, कभी बताते हैं जी पेट्रोल की किल्लत हो गई, कभी बोलते हैं बैंक खाली हो गए। यानी कि हर तरीके से अवाम को कोशिश की जा रही है इंतशार फैलाने की। और ये वो टोला है जो पाकिस्तान का हमदर्द नहीं हो सकता। ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान के दुश्मन है, कभी इदारों के ऊपर बातचीत शुरू कर देते हैं। यानी कि इनका एक तरीकाकार ये है कि इनके हक में जो है बात करें तो वो अच्छा है, जो इनके खिलाफ एक पोस्ट आ जाए या कोई बात आ जाए तो उसके खिलाफ ये फौरन हड़बड़ाना शुरू कर देते हैं।
बौखला जाते हैं और एकदम यानी कि उसके ऊपर तरह तरह गद्दारी और क्या किस किस्म के इल्जामात लगाना शुरू कर देते हैं। ये वही लोग हैं जिन्होंने रियासत मदीना की बात की, ये वही लोग हैं जिन्होंने कोशिश की कि किसी तरीके से मुल्क को जितना ज्यादा नुकसान पहुंचाया जा सके पहुंचाएं, हमारे इदारों के खिलाफ बातें करना और इस तरह की अफरा तफरी फैलाना। हमें तो खुद यकीन करें बतौर पाकिस्तानी, मुझे खुद जाती तौर पे दुख होता है कि कोई भी पार्टी इस हद तक अगर जा सकती है, कम से कम मैं नहीं समझता हूँ कि मुल्क के साथ गद्दारी में इस हद तक ये जा सकते हैं। मेहताब साहब का रुख करेंगे। मेहताब साहब, क्या लगता है आपको कि IMF से हमारे जो मुज़ाकरात हैं वो मुकम्मल होंगे, कि वो मुज़ाकरात जो है वो पाकिस्तान के लिए बहाली का बाइस बन सकते हैं? देखें, IMF से पहले भी कर्ज़ लिए जा चुके हैं, उनकी शराइत पे लिए जाते हैं, अब भी उनकी शराइत पे ही हमें कर्ज़ मिलेगा जो भी मिलेगा। हम तो एक बीच के अंदर वो जो कहते हैं कि हम ये बात कर रहे हैं वो एक फॉर्मेलिटीज़ होती है आवाम को बताने के लिए, लेकिन ज़ाहिर है जो IMF कहता है हम उसको मानने के लिए मजबूर होते हैं। मजबूर होते हैं, ये पॉइंट जो है ये आपने बिल्कुल सही कहा है कि हम मजबूर होते हैं। मजबूर होते हैं। असल में जो पाकिस्तान के अंदर जब से कर्ज़े का एक निज़ाम चला है, जब से पाकिस्तान बना है, वहाँ से छोटे छोटे होते होते अब यहाँ पे है। जब पाकिस्तान बना था 3 रुपये तकरीबन मेरा ख्याल 13 पैसे का डॉलर था, उसके 10 साल के बाद तक जो है 4 रुपये 76 पैसे का रहा। उसके बाद जो जंप आ रही है आपके सामने है, आज जो डॉलर के जो रेट हैं 2 रुपये 77 पैसे जो हैं इंटर बैंक रेट, 270 रुपये इंटर बैंक की रेट है और 83 रुपये ओपन मार्केट में। अब देखिए कहाँ पे है हमारे पास इस टाइम, जिस तरह बताया भाई ने कि हमारे पास इस टाइम कोई ऐसा रास्ता नहीं है कि हम उससे कर्जा ना लें, लेकिन असल में कर्जा लेने से इसका ये नहीं है कि हम देखें बहुत टफ हो जाएगी। ठीक है, लेकिन देखें कर्जा लेने के इसका हल नहीं है। हम कर्जा ले देंगे, इसके बाद जो किस्त आएगी अगले साल फिर हम कर्जे के ऊपर बैठ उस पर सर जोड़ेंगे। हमें असल में मसाइल के ऊपर हम लोग बात कर रहे हैं, हम अपने वसाइल के ऊपर बात नहीं करते। पाकिस्तान में अल्लाह ने क्या किया, वसाइल दिए, हम उनसे कैसे उसका फ़ायदा ले सकते हैं, इसके ऊपर अगर हम डिबेट करें, इसके ऊपर सोचें। असल में बात यह है कोई सजेशन दी जाती है तो जो भी सुनने वाले लोग हैं वो उस चीज़ को इग्नोर कर देते हैं, और सिंसियरिटी जिसके अंदर होती है, मेरे नज़दीक जो सिंसियर होता है वो उस चीज़ को सुनता है और उसको इम्प्लीमेंटेशन करता है। असल मसला यह है कि आखिर के अंदर हमारी आवाम ही हर तरीके से आवाम पिसती चली आ रही है और आवाम ही पिसेगी। एक पार्टी कहती है कि जी मैंने ये किया, दूसरी पार्टी कहती है मैंने ये करा, ये डेवलपिंग करी, फलानी कर। असल में सबसे बड़ा मसला जो हमारा ये है कि हम गैर तरक्याती जो काम है उसको फौरी तौर पर बंद करें। जो पहले भी मैंने एक दफ़ा इंडिकेशन की थी, जो जिस तरह अभी UNDP की एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के अंदर एक जो है छोटे ग्रेड के भी ऑफिसर हैं जिनका 3 गाड़ियां, और 22 ग्रेड के अफसर जो हैं उनके पास तो क्या ही कहने, और वजारत के पास तो क्या ही कहने। अब देखें ना, पाकिस्तान इस हालात के अंदर जिस हालात से गुजर रहा है, और पिछले 2 महीने से लोग कह रहे हैं डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, डिफ़ॉल्ट। उस सूरत के अंदर हम 1 से 1.5 अरब रुपए की गाड़ियां मंगाते हैं तो हमें ये सोचना चाहिए हम कहाँ से देंगे पैसे। देखें, इसका IMF का जो कर्जा आता है वो आवाम उसके ऊपर आ रही है। इस टाइम मेरे जो अंदाजे के मुताबिक है, जो मैंने फिगर पढ़े, 90 लाख रुपए हर पाकिस्तानी कर्जदार है IMF का इनडायरेक्ट। ये हम कहाँ से लाएंगे? हमने खुद जो जब तक खुद एतमादी के अंदर काम नहीं करेंगे और जो अपने जो कौमी वसाइल हैं उन पे काम नहीं करेंगे तो हम हमेशा IMF पे नज़र रहेगी, और हम आज 90 लाख पे हैं तो कल 1 करोड़ पे हो जाएंगे, परसों 2 करोड़ पे हो जाएंगे, तो इससे चलेगा नहीं। हमें इसके लिए ख़ास पॉलिसी तमाम जमातों को मिलके बैठना पड़ेगा हमें, और इस पे सर जोड़ना पड़ेगा। एक अपनी तरफ है इंटरनल जो हम आपस में जो कर रहे हैं, जो भी करते रहें, वो उनका अपना सियासी मामलात हैं। हर आदमी जो है अपने सियासी मामलात को खुद समझता है, वो उसने ये किया, उसने ये किया। जिस तरह भाई ने बोला डॉलर वहाँ स्मगल हुआ है, फलानी हुई, बिल्कुल सही बातें हैं। डॉलर स्मगल होना ये कहना तो बहुत आसान है, लेकिन इसका प्रोसीजर कैसा होता है, एक ये भी बहुत बड़ा सवाल है ना। यानी हमारे ही लोग इसमें मुलव्वस हैं। देखें मैं बताऊँ, किसी भी गद्दारी, मुल्क से गद्दारी के अंदर जब तक इंटरनल आदमी नहीं होता, मुल्क से गद्दारी नहीं की जा सकती। असल में जो भी बाहर के जो लोग होते हैं, उनके समझ लें कि टाउट कहते हैं, उनके जिसके भी हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहता, जिसके टाउट होते हैं वो काम करते हैं और मुल्क के अंदर बदनज़मी, बेचैनी, अनारकी फैलाते हैं, जिससे मुल्क नीचे की तरफ जाए। देखें, कर्जा अगर हम ना लें,
ہمارے یہاں آج بھی پاکستان کے اندر اتنے وسائل موجود ہیں کہ اگر ہم 1 سال 2 سال 3 سال قرضہ نہ لیں تو ہم پھر بھی آگے سروائیو کر سکتے ہیں، لیکن اصل میں اس بات کو سننے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے، کیسے کریں گے؟ بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے جی ناظرین، اب دیکھنا یہ ہے کہ نئی حلقہ بندیوں کی آڑ میں الیکشن ملتوی ہو سکتے ہیں یا نہیں، اس پہ بات کریں گے آفٹر اے شارٹ کمرشل بریک. اسٹے ود اس. جی ناظرین، ویلکم بیک فرام دا بریک. اور بریک میں جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے نئی حلقہ بندیوں کے حوالے سے کہ نئی حلقہ بندیوں کے حوالے سے الیکشن جو ہے وہ ملتوی ہو سکتے ہیں، کیونکہ اس سے قبل ہم نے دیکھا تھا کہ ایم کیو ایم نے بلدیاتی الیکشن کا بوائیکاٹ کیا تھا. اس پہ بات کر لیتے ہیں محسن کاظمی صاحب سے. محسن کاظمی صاحب، کیا سمجھتے ہیں آپ؟ سب سے پہلے تو ایک بہت ہی اہم سوال ہے میرا آپ سے، وہ یہ ہے کہ ایم کیو ایم نے جو الیکشن بائیکاٹ کیا ہے، کیا اس کا فیور جو ہے وہ جماعت اسلامی کو ملا ہے؟ کیا کہیں گے؟ بالکل، پہلی بات یہ کہ ایم کیو ایم تو کراچی کا دعویٰ کرتی ہے، ایم کیو ایم کو تو یہ رائے فرار اختیار کرنی ہی نہیں چاہیے تھی. اچھا، دوسری صورت یہ کہ ظاہر ہے کہ ان کے الیکشن نہ لڑنے کا سارا وہ ان کی سیٹیں جماعت اسلامی کو پہنچی زیادہ تر. اس کے اندر اگر یہ الیکشن لڑ لیتے تو میرے حساب سے پی ٹی آئی جیت جاتی، اس لیے کہ ان کے ڈیوائیڈ ہو جاتے. پیپلز پارٹی لے گئی تھوڑے سے ان کے، اور تھوڑے سے وہ جماعت اسلامی لے گئی. اب یہ رہے، اب آپ دیکھیں کراچی کے اندر عوام نے جو مینڈیٹ دیا ہے، کسی کو 125 سیٹیں نہیں ملی جس سے میئر بنتا ہے. بالکل ایسا ہی. اب تینوں میں ایک بھی اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ میئر بنا سکے، نہ پیپلز پارٹی بنا سکتی 93 سیٹ ہونے کے باوجود. بالکل ایسا ہی ہے. اور جماعت اسلامی 84 86 ان کے پاس ہیں، اور 11 کی وہ آس لگائے بیٹھے ہوئے ہیں کہ وہ بھی ہو سکتی ہے، اس کے باوجود بھی وہ نہیں بنا سکتے. بالکل. اب یہ کہ جس کی طرف پی ٹی آئی چلی جائے گی وہ بن جائے گا. اور رہا پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی، یہ دونوں کے اندر انڈرسٹینڈنگ ہی ایسی نہیں ہے، کیونکہ یہ حلیف جماعتیں ہیں، یہ حریف جماعتیں نہیں ہیں. یہ حریف جماعتیں حلیف جماعتیں نہیں ہیں. عوام ان کو پسند نہیں کرے گی اگر انہیں مفاہمت کی. تو دوسری بات یہ، یہاں جو بھی میئر بنے وہ میئر کامیاب ہوگا جس کا تعلق فیڈرل گورنمنٹ سے ہوگا، جس کی فیڈرل گورنمنٹ حکومت ہوگی. تو ان فیوچر آپ اندازہ کر لیں کہ کس کی حکومت ہو سکتی ہے فیڈرل کے اندر. پی ٹی آئی کے زیادہ تر چانسز ہیں. جب پی ٹی آئی کے چانسز ہیں اور آپ ان سے معاہدہ کریں گے تو وہی ہوگا کہ آپ دیکھیں جو مصطفیٰ کمال نے اپنا پیریڈ بہترین گزارا اس لیے کہ جنرل مشرف نے ان کو سپورٹ کیا، فیڈرل نے سپورٹ کیا. یہ صوبائی حکومتیں کسی قیمت پہ بلدیاتی الیکشن دل سے چاہتی ہی نہیں ہے. یہ تو جب ہوتا ہے جب ہماری عدالت پریشر ڈالتی ہے یا کہیں اور سے پریشر آتا ہے، ورنہ یہ کرتے ہی نہیں. ورنہ آپ دیکھ رہے ہیں جتنی سویل حکومت آئی ہیں بغیر بلدیاتی الیکشن کے چلایا نہیں. حالانکہ یہ اتنا ضروری ہے کہ جب ہم گھر سے باہر نکلتے ہیں، دہلیز پہ پیر رکھتے ہیں، ہمارے مسائل کا آغاز وہاں سے شروع ہو جاتا ہے. تو یہ تو امپورٹنٹ یعنی فاؤنڈیشن ہے یہ. اب یہ سسٹم بحال ہو جائے تو ہمارے بہت سے مسائل حل ہو جائیں، لیکن وہ اس لیے نہیں کہ ان کی پولیٹیکل جو ہے وہ اجارہ داری جو ہے وہ ختم ہوتی ہے اس کے اندر. تو اگر پیپلز پارٹی کے فرض کی میئر آپ بھی جائے تو جو ان کا بلدیہ کا منسٹر ہوگا پھر ان کی لڑائی چلے گی. وہ کہے گا یہ میرا علاقہ ہے، یہ میرا علاقہ ہے. جیسے مصطفیٰ کمال کے زمانے میں وسیم اختر جو تھے وہ مشیر تھے بلدیہ کے، تو ان کا بھی یہی جھگڑا چلتا تھا کہ یہ ڈپارٹمنٹ میرا، یہ ڈپارٹمنٹ میرا، کام نہیں ہو رہا. وسیم اختر صاحب کا تو یہ تھا نا کہ وہ میئر تو بن گئے تھے، لیکن ہم نے انہیں ہمیشہ میڈیا میں بات کرتے ہوئے دیکھا کہ میرے پاس اختیارات نہیں ہیں. انہوں نے اپنے ہاتھ کو ہمیشہ یوں کھڑا کر دیا ہے کہ میرے پاس اختیارات نہیں ہیں، میں کچھ نہیں کر سکتا. لیکن اب کا جو میئر ہے اس کے پاس اختیارات ہوں گے یا نہیں ہوں گے، بات کر لیتے ہیں مسعود صاحب سے. مسعود صاحب بتائیے گا کہ کراچی کا میئر جیالہ ہوگا یا پھر جماعت اسلامی سے کوئی ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیں، پہلی چیز تو ہے بھائی نے ماشاءاللہ بات کی. ایک چیز میں وضاحت کر دوں، صوبائی گورنمنٹ پی ایل پارٹی کی ہے، فنڈ پی ایل پارٹی لا سکتی ہے، کام پی ایل پارٹی لا سکتے ہیں. میں اس کی آپ کو وضاحت دے دوں. اب آ جاتے ہیں میئر. میئر دیکھیں پیپل پارٹی کا ہی ہوگا، کوئی بات نہیں. وزیر بلدیات کوئی بھی ہو، پی ایل پارٹی کے اندر جھگڑا نہیں ہوگا. یہ پی ایل پارٹی ایم کیو ایم نہیں ہے. اس وقت اگر وسیم اختر یا مصطفیٰ کمال کا جھگڑا کہیں تو ظاہر ہے دونوں اینٹی ہوئے تھے، پہلے ایک ساتھ تھے، اس کے بعد ان کے معاملات ہوئے، اس کے بعد یہ الگ ہوئے. اور باقی بھائی نے بات کی اگر آنے والا وقت پی ٹی آئی کا نظر آ رہا ہے. دیکھیں بات یہ، اگر آنے والا وقت پی ٹی آئی کا نظر آ رہا ہوتا، عمران خان خود ساری سیٹوں پر خود نہیں کھڑے ہوتے، خود کھڑے ہوئے تاکہ وہ چاہتے مزید ملک ڈی اسٹیبلائز ہو. اور اس کے بعد ابھی دیکھیں انہوں نے جب مقبولیت کھو دی، اب سب کو بولا جی سب الیکشن لڑیں گے، سب کو ٹکٹ بھی دے رہے ہیں. اور یہ وقت آپ کو بتائے گا انشاءاللہ، یہ الیکشن ہونے دیں، یہ آنے والا وقت بتائے گا کہ ان کے ساتھ ہوگا کیا. کیونکہ لوگوں کو ان کی نوسر بازی نظر آ گئی ہے. جو یہ باتیں کرتے تھے، میں تو ہمیشہ کسی پروگرام میں بیٹھتا ہوں یا دوستوں کے ساتھ بیٹھتا ہوں، ایک بات کہتا ہوں، عمران خان کا کوئی ایک سچ میرے کو بتا دے جو اس نے سچ بولا اور اس پہ قائم رہو، یا کوئی بات کی اس پہ قائم رہو. 1 کروڑ نوکریاں، 50 لاکھ گھر، ڈالر 110 سے 192 روپے پہ چلا گیا تھا. دیکھیں یہ وہ چیزیں
جس کی وجہ سے اب ملک بہت زیادہ یعنی کہ ڈی اسٹیبلائز ہو رہا ہے، یا آپ اس کو کہہ سکتے ہیں قرضے تلے آ گیا ہے، یا ملک کے حالات خراب ہو رہے ہیں. تمام اس کے وہ جاتا ہے عمران خان کی، کیونکہ عمران خان ہی وہ شخصیت تھی جنہوں نے کہا تھا 90 دن میں کرپشن ختم کروں گا. جی، لیکن اب وہ کہہ رہے ہیں 90 دن میں الیکشن چاہیے. 90 دن میں کرپشن تو ختم نہیں ہوئی، لیکن الیکشن کا مطالبہ انہوں نے کر دیا. اصل چیز بتا کہ 90 کیونکہ یہ 90 کے نقشے قدم پہ چل پڑے ہیں، جس طریقے سے ایم کیو ایم کے نقشے قدم پر ہی چل پڑے ہیں. یہ ان کو 90 ہی آتا ہے. اصل 90 ایک وہ ادارہ ہے جو کہ بڑا مقبول ادارہ ہے. بالکل تھا، بالکل. دیکھیں اس 90 کے جو ان کا قائد تھا اس کے ساتھ انہوں نے کیا گیا. 90 کے دروازے پہ کون نہیں گیا؟ سابق صدر آصف علی زرداری صاحب جو ہے وہ خود چل کے 90 گئے. بالکل گئے. تو ایم کیو ایم تو وہ جماعت ہے جو وہ کہتے ہیں نا تیرے در پر چلن صنم چلا ہے، تو نہ آیا تو ہم چلے آئے. یہ تو وہی بات ہو گئی. ایم کیو ایم تو وہ پارٹی ہے کہ جتنی بھی سربراہان ہیں پولیٹیکل پارٹی کے سیاسی سربراہان جو ہے وہ 90 جاتے ہیں اپنی حاضری لگانے. دیکھیں جس وقت 90 جاتے تھے اس وقت کوئی اور تھا 90 ان کے لیے نہیں جاتے تھے. یہ سارے بھی بیٹھ جائیں نا تو میرے جیسا بندہ بھی 90 نہیں جائے گا. تو آصف زرداری تو ماشاءاللہ بہت بڑی شخصیت ہیں. 90 میں کوئی بھی ابھی وہ حالات نہیں رہے. دیکھیں ان کے جو حالات ہیں یہ بائیکاٹ کیوں کرتے ہیں؟ ان کو پتہ ہے اپنے اس کا حالات کا ہونا کہ یہ خود پریشان ہے. اور خاص طور پہ دیکھیں آپ پی ٹی آئی کو دیکھیں، پی ٹی آئی کا ٹوٹل جو طریقہ کار ہے وہ ایم کیو ایم والا ہے. وہی بدماشی، وہی لینگویج استعمال کرنا. یعنی لینگویج خیر ایم کیو ایم والوں کی اتنی غلط لینگویج نہیں تھی جو انہوں نے شروع کر دی ہے. بہت یعنی کہ ایک عجیب سا ماحول ہے، بیٹا باپ کے گریبان تک پہنچا ہوا ہے. بہت معاملات خراب ہو گئے. انہوں نے وہ ایک نسل تیار کر دی ہے جو ہمارے گھروں کے لیے بھی خطرناک ہے اور ملک کے لیے بھی خطرناک ہے. بالکل ٹھیک ہے. مہتاب صاحب کی جانب جائیں گے. مہتاب صاحب کیا لگتا ہے آپ کو؟ ایک جگہ تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کی جو ہے وہ سخت شرائط ہے، دوسری جانب ہم یہ کہتے ہیں کہ عام انتخابات ہونے چاہیے. تو ہمارے پاس اتنے وسائل ہیں کہ ہم عام انتخابات کی طرف جا سکیں؟ دیکھیں جی، وسائل تو ہمارے پاس بالکل بھی نہیں ہیں، لیکن 2023 میں میں نے پہلے بھی کہا تھا الیکشن ہونے ہیں 2023 میں. اس کے سمٹمز ہیں کچھ، اور الیکشنز کے بارے میں جو ونر ہوگا اس کے بارے میں میری رائے یہی ہے کہ عمران خان ہوگا. اور مخلوط حکومت آئے گی پاکستان کے اندر، پاور کے اندر نہیں آئے گی. اور لیکن عمران خان دوبارہ آئے گا، میرا انداز ہے. یہ میں نے پہلے بھی کہا تھا. لوگ کہتے ہیں فیڈرل میں آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان آئیں گے. فیڈرل میں عمران خان آئیں گے. اور جس طرح ابھی بات ہو رہی تھی، بھائی نے بتایا کراچی کے اندر جو میئرشپ ہے وہ مخلوط بنے گی، ایک آدمی کی نہیں بنے گی. اور آئندہ بھی تقریباً 15 سال تک ہر پارٹی کو وہ اسٹریٹ پاور حاصل کرنے کے لیے 15 سال کا وقفہ چاہیے. ادھر کراچی کے حالات اتنے بگڑ چکے ہیں، کوئی بھی آدمی کوئی جادو کی چھڑی لے کے اس کو صحیح نہیں کر سکتا. چاہے وہ پہلے کتنا بھی جو ہے عوام کے آگے بولے ہم یہ کر دیں، جس طرح بھائی نے بتایا 90 دن میں عمران خان نے بولا. یا اب آن کے میں کہتا ہوں کہ یہ کوئی بھی یہ بولے کہ میں 90 دن چھوڑے 90 مہینے میں پاکستان کے حالات نہیں صحیح کر سکتے. پاکستان کے حالات اتنے بگڑ چکے ہیں. جب تک ہم لوگ تمام لوگ سنسیئرٹی سے، تمام پارٹی سنسیئر نہیں ہوں گی، یہ حالات بہتر نہیں ہوں گے. اگر یہ خواب خیال کے اندر ہے لوگوں کا کہ بھی اس سے یہ ہو جائے گا، اس سے یہ ہو جائے گا، ہم اس طرح کر لیں گے، یہ ایسا نہیں ہوگا. جب تک ایک گول میز کانفرنس پارٹیوں کی نہیں بیٹھے گی، اس میں ڈسکشن نہیں ہوگی، اس کے اندر سنسیئر لوگ نہیں بیٹھیں گے، تو یہ حالات اسی طرح چلتے رہیں گے. آج 2023 ہے، 2030 کے اندر بھی یہی باتیں کرتے رہیں گے. صوبائی حکومت کس کی ہوگی؟ کیونکہ اس بات کو تو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا کہ جماعت اسلامی کی بھی اچھے خاصے ووٹرز ہیں. صوبائی حکومت سے مراد آپ صوبے کی حکومت بول رہے ہیں؟ جی. صوبے کے اندر دیکھیں جی، پیپلز پارٹی کا ادھر ہر آدمی کو پتہ ہے، حقیقتی بیان دینا چاہیے. پیپلز پارٹی ہی آئے گی کراچی کے اندر یا سندھ کے اندر، ٹھیک ہے جی. دوسری چیز KPK کے اندر نواز شریف آئیں گے، اور پنجاب میں نواز شریف ہوں گے اور KPK میں عمران خان ہوں گے. لیکن حکومت مخلوط ہی بنے گی. اس کے یہ حکومت مخلوط ہی بننا ہے. ایک آدمی کے ہاتھ میں پاور نہیں آئے گا، کیونکہ جس ملک کے جس حالات پہ ہم چل رہے ہیں اور جس طرح چل رہے ہیں وہ اس پوزیشن میں ہم نہیں ہیں کہ ہم کئی ارب روپے اپنے الیکشنز کے اوپر خرچ کریں. لیکن الیکشن پھر بھی ہوں گے، چاہے وہ IMF سے قرضہ لے کے ہوں، کچھ بھی کریں، الیکشن کریں. کیونکہ انٹرنیشنل پاور جو رکھتے ہیں وہ ہم پہ دباؤ دے رہے ہیں الیکشن لائیں. کیونکہ پاکستان کے اندر اس ٹائم جس طرح ہم لوگ جگہ جگہ جا کے پیسے مانگ رہے ہیں، جس طرح کر رہے ہیں، اور لوگ ہم سے وعدے کر رہے ہیں، اور وعدے کے بعد کیا کہہ رہے ہیں وہ سب کو پتہ ہے. میں نہیں چاہتا کہ اس چیز کو منہ سے بولوں، کیونکہ میرے پاکستان کی اس کے اندر انسلٹ ہے، میں اس کو بولنا نہیں چاہتا. بالکل ٹھیک ہے. ٹیلی فون لائن پہ ہمیں جوائن کیا ہے جنید جمشید صاحب نے، جن کا تعلق ہے پاکستان تحریک انصاف سے. آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ السلام علیکم سر.
جی وعلیکم السلام. جی جنید صاحب بتائیے گا، جہاں پہ ہم کہہ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کی تلوار لٹک رہی ہے، دوسری جانب عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ 90 ڈیز میں الیکشن ہو جانے چاہیے، کیا لگتا ہے آپ کو کہ 90 دن میں الیکشن ہونا ممکن نظر آتا ہے؟ دیکھیں آئینی طریقہ کار تو یہی ہے، آئین تو یہی کہتا ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن کرانا جو ہے آپ کی آئینی ذمہ داری ہے، اور اگر ایسا نہیں کرتے تو یہ آئین سے انحراف کرتے ہیں. جی بالکل ٹھیک ہے، لیکن ہم آئین کی تو بات کر رہے ہیں، لیکن پاسبلٹیز کیا لگتی ہیں؟ کیونکہ دوسری جانب ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم ڈیفالٹ کی طرف جا رہے ہیں. ظاہر ہے اگر ہم بات کریں عام انتخابات کی تو اس پہ تو ایک اچھا خاصا بڑا بجٹ لگتا ہے. جنید صاحب جی دیکھیں ڈیفالٹ کی طرف اگر ہم جا رہے ہیں تو یہ ہماری جو ہے اعمال جو ہم نے جو جس طریقے سے طرز عمل اپنایا ہوا وہ تو اس کا نتیجہ ہے نا. اگر ہم اس طریقے سے یہ صرف اس وجہ سے نہیں جانا چاہ رہے الیکشن میں کہ ڈیفالٹ کا، یا ان کو جو ہے ملک سے بہت محبت ہے، وجہ صرف یہ ہے کہ ان کو پتہ ہے ان کی مقبولیت اس وقت عوام میں کیا ہے. اگر یہ جس الیکشن میں بھی جائیں گے وہاں ان کو ہار ملنی ہے. عوام اپنا جو آئینی طریقہ کار ہے، عوام جو اپنا اس سے بدلہ لے سکتی ہے وہ ووٹ کے ذریعے لے گی. تو اس لیے یہ جو ہے انتخابات سے بھاگ رہے ہیں، اس وجہ سے نہیں بھاگ رہے کہ ان کو ملک سے کوئی بہت محبت ہو گئی ہے یا جو ہے ملک جو ہے ڈیفالٹ میں ہونے جا رہا ہے. جی اگر ایسی بات ہوتی تو یہ اپنے اخراجات کم کرتے، جو کہ ابھی تک نظر نہیں آ رہا کہ یہ اپنے اخراجات یا اپنی کابینہ کو کم کرتے اور والنٹری طور پہ پیش کرتے اپنے آپ کو، اپنی تنخواہیں ختم کرواتے پارلیمنٹیرینز کی. ایسا تو کوئی قانون سازی انہوں نے ابھی تک نہیں کری، بلکہ جو ہے بجلی، گیس، پیٹرول، آٹا، ہر چیز پہ ریٹ بڑھانے اور ڈالر جو ہے بے قابو ہوا جا رہا ہے. تو اس سے تو ان کے نہیں لگتا کہ یہ کوئی عوام سے یا ملک سے جو بہت زیادہ جنید صاحب، عمران خان صاحب نے جیل بھرو تحریک کے بارے میں بتا دیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ اس کا آغاز کر دیا جائے گا. مریم نواز نے بھی کہہ دیا ہے کہ بالکل آپ جو ہے تحریک کو شروع کر سکتے ہیں. اس سے پاکستان کا امیج کیا پورٹریٹ ہوگا بیرون ملک میں؟ دیکھیں امیج تو جو پورٹریٹ ہونا تھا وہ تو ہو چکا. جو رجیم چینج کے نام پہ جو اس کے بعد جو 8-9 مہینے سے ملک کے ساتھ مذاق ہو رہا ہے، اس میں تو بہت ساری چیزیں ہم دنیا کو دکھا چکے ہیں، جگہ ہو چکی ہے جتنی ہونی تھی. اب اس میں جو ہے یہ تو ایک آئینی ہمارا طریقہ کار ہے. اگر آئین کے مطابق بھی اگر یہ الیکشن نہیں کروا رہے 90 دن میں، پہلے انہوں نے کہا کہ آپ اسمبلی توڑیں، ہم تو چاہتے ہیں آپ اسمبلیاں توڑیں، اور ہم پھر یہ اس کے بعد جب اسمبلی توڑی گئی تو یہ اس سے مکر گئے. ہر چیز سے یہ مکر جاتے ہیں. مطلب انہوں نے جو ہے بادشاہت قائم کری ہوئی ہے، کوئی کسی چیز کے تابع میں نہیں آتے. یہ کوئی پوچھنے والا ہے ان سے یا نہیں ہے، یا صرف جو آئین جو ہے وہ صرف عمران خان کے لیے ہی ہے صرف؟ مسعود صاحب کا رخ کریں گے. مسعود صاحب آپ نے گفتگو سنی، کیا کہیں گے آپ؟ کیونکہ یہاں پہ تو جنید جمشید صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ آئین اور قانون کے صرف عمران خان صاحب کے لیے ہیں. مجھے حیرت ہنسی بھی آ رہی تھی اس بات کے اوپر. آئین کی باتیں کون کر رہا ہے؟ پی ٹی آئی کے لوگ. اور کہہ رہے ہیں بات کر کے منکر ہو جاتے ہیں. ان کی بات آج تک کسی بات پہ قائم نہیں رہے. اسمبلی انہوں نے خود استعفے دیے، جب ان کے استعفے منظور ہو رہے تھے بولا نہیں ہم نے نہیں دیے، ہمارے یہ استعفے منظور نہیں کیے جائے. لیکن اب تو منظور ہو گئے. نہیں منظور ہو گئے، لیکن میں وہی بات کر رہا ہوں کہ وہ لوگ باتیں کر رہے ہیں پی ٹی آئی کے جن کے خود یعنی کہ کوئی ایک چیز آج تک کسی بات پہ قائم نہیں رہ سکے. اور دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ مقبولیت کی بات کرتے ہیں. مقبولیت بلدیاتی الیکشن میں ان کو نظر آ گئی، ضمنی الیکشن ان کے سامنے وہ ان کو نظر آ گئی. بات یہ کہ باتیں صرف ان کے پاس باتیں ہی باتیں اور کچھ نہیں ہے. ان سے باتیں جتنی مرضی ہے کرا لیں. دیکھیں ہنسی وہ کہہ رہے ہیں کہ بلدیاتی الیکشن میں جو ہے وہ دھاندلی ہوئی ہے. دیکھیں بات یہ ان کا میں ادھر ہی آ رہا تھا کہ انہوں نے ابھی رونا شروع کر دینا ہے. کل یہ جب یہ ہمارے وفاقی یہ الیکشن ہوں گے، جو ضمنی الیکشن آ رہے ہیں یہ ہوں گے، تب بھی یہی روئیں گے. اب دیکھیں کہہ رہے تھے مذاق ہو رہا ہے. مذاق وہ تھا کہہ رہے تھے انڈے لو، انڈے سے بچے، بچے سے مرغی کٹے، پتہ نہیں عجیب عجیب باتیں بندہ ہنستے تھے. جب دیکھیں کوئی بھی چیز ہوتی ہے، چور یا ڈاکو ہوتا ہے نا، واردات کرنے آتا ہے، ہمیشہ وہ کوشش یہ کرتا ہے کہ نئے سے نئے طریقے لائے. اچھا ہم بھی پریشان تھے، شاید انڈوں سے شاید سونا نکل آئے گا. حیرت تھی، وہ عجیب سی باتیں کرتے ہیں. میرے کو تو حیرت ہوتی ہے پی ٹی آئی والوں پہ. یقین کریں ان کے ساتھ بیٹھ کے ایک جو مزاحیہ پروگرام اچھا خاصا کیا جا سکتا ہے ان کی باتوں کے اوپر. اچھا پی ٹی آئی کی اگر ہم بات کریں تو ہم نے دیکھا ایم کیو ایم ان کے اتحادی تھی، پھر اس کے بعد ایم کیو ایم آپ کے پاس آ گئے، آپ کے اچھے دوست بن گئے، آپ کے ساتھ تعلقات اچھے ہو گئے. اب وہی ایم کیو ایم جو ہے وہ دھرنے پہ جا رہی ہے، آپ کو تھوڑا پریشر میں لے رہی ہے. تو کیا کہیں گے آپ کی یہ تو ایک روٹھی ہوئی بہو کی طرح ہے جو ناراض ہو جاتی ہے اور پھر سب کو ون بائی ون کر کے اس کو منانا پڑتا ہے. پی ٹی آئی ناکام ہو گئی منانے میں اور آپ بھی جو ہے وہ ناکام ہو گئے. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، یہ 13 پارٹیوں کی بات چلی بھی تھی. 17 جی ڈی اے خود ایک 13 پارٹیوں کا ایک مجموعہ ہے، وہ ان کے ساتھ ہے. ایم کیو ایم ان کے ساتھ ہی. ایم کیو ایم کی ناراضگی سے پیپل پارٹی کو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. پیپل پارٹی الحمدللہ کھڑی ہے. ہمارے پاس سب سے بڑے الحمدللہ آصف علی زرداری صاحب ہیں، ادی فریال صاحب ہیں، بلاول صاحب ہیں جو نواسے ہیں شہید ذوالفقار علی بھٹو کے، جو بیٹے ہیں شہید بے نظیر بھٹو کی. دیکھیں میں ایک چیز آپ کو بتاؤں، یہ تو باتیں جو کر رہے ہیں نا، دیکھیں آج بھی الحمدللہ مقبولیت کی اگر بات کریں،
शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का मज़ार आप बच्चे से ही पूछें बता सकता है कहाँ है। इमरान खान के वालिद जो इकरामुल्लाह न्याज़ी साहब, उनका पीटीआई के लोगों से पूछे, सर उनको अब दुनिया से पूछ ले इमरान खान कौन है तो वो कहेंगे कि वो वर्ल्ड कप जीत कर आए थे 1992 में। देखें मैं आपको बताऊं, अब इसी तरीके से कई आप उस चीज को अगर 92 का वर्ल्ड कप जीते हैं ना, जी क्रिकेट के हवाले से ठीक है हम उनको मान लेते हैं, लेकिन उनकी कारकर्दगी क्या थी वर्ल्ड कप के अंदर वो आप देख लें। अब इमरान खान ने कुछ नहीं कारकर्दगी दिखाई दूसरों ने, लेकिन ठीक है कैप्टन थे, चलो उसको मान लेते हैं, अच्छी बात है। तो फिर ये भी चीजें माने ना, इधर आसिफ अली जरदारी साहब को ही माने, आपने जेल में डाला उस वक्त आपको आइन नजर नहीं आ रहा था, आपने जुनैद साहब ये कह रहे हैं आसिफ अली जरदारी साहब को भी तो जेल में डाला था तब आपको नजर नहीं आया, क्या कहेंगे आप? ठीक है, आसिफ अली जरदारी साहब को जेल में जो है वो नवाज शरीफ ने डलवाया था सबसे पहले ना, और उसी वक्त के वो केसेस बने हुए उनके, जो इनके आज बहुत ज्यादा इत्यादि हैं और बहुत ज्यादा भाईचारा इनमें बना हुआ आपस में एक दूसरे का। तो फरियाद साहिबा को तो आप लोगों की हुकूमत में डाला था ना, जेल में गुजारी उन्होंने, बिल्कुल, और उसी वक्त के केसेस जो है उनका आज तक पीछा नहीं छोड़ रहे ना, यानी झूठ है। तो शिकायत तो नवाज शरीफ साहब से करनी चाहिए थी, ये वाली मानना ही नहीं है। मैंने आपको पहले बता दिया था कि इन्होंने नहीं माना। जुनैद साहब ये बताइएगा कि आप, आपकी टीम, आपकी पार्टी जो है वो आम इंतखाबात के लिए तैयार है, क्या लगता है? बिल्कुल ठीक है, दोबारा राब्ता करने की कोशिश करेंगे आफ्टर शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक। स्टे विद अस।